आप सब पर सलामती हो। मैं यासिर रशीद हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, आज के बड़े फैसले के बाद जहाँ पे ये सूरत हाल पनप रही थी कि इलेक्शन अब वक्त के ऊपर हो जाएंगे, लेवल प्लेइंग फील्ड भी मिल जाएगी, सब अपनी ताकत से मैदान में उतरेंगे और कोई ना कोई मार्का मारेंगे। इसी ज़िमन में आज ही के दिन कुछ डेवलपमेंट्स हुई हैं, कुछ लाशें बरामद हुई हैं। कहाँ से हुई और किसकी हैं, ये एक अहम सवाल है। आज ही के दिन उम्मीदवारों के ऊपर हमला भी हुआ है और ये माजी करीब के अंदर भी हमला हुआ है, तो उसके हकायक क्या हैं। लेकिन इस ज़मन में सबसे पहले ये बताऊं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यह ऐलान कर दिया है कि कल हम अपनी टिकटों का ऐलान कर देंगे और हर हल्के में उम्मीदवार खड़ा करेंगे और हकदार उम्मीदवार को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का टिकट मिलेगा। पाकिस्तानी कौम की उमंगों की तर्जुमानी करने वाला निशान बल्ला है। बानी पीटीआई से तफसीली मुलाकात हुई है, बैरिस्टर गौहर ने कहा है। उन्होंने कहा टिकटों से मुतल्लिक मुशावरत कल मुकम्मल हो जाएगी और कल हम अपनी टिकट्स का ऐलान कर देंगे, क्योंकि जितने एतराज़ात थे वो भी रद्द हो रहे हैं। पेशावर हाई कोर्ट ने हमारे बल्ले के निशान को बहाल कर दिया और इलेक्शन कमीशन ने हमें हर महाज पर हराने की कोशिश की। अगर बल्ला बहाल ना हुआ तो हमारे लिए काफ़ी मुश्किलात होती। किसी भी सियासी जमात से उसका निशान वापस ले लेना गैर कानूनी है। पेशावर हाई कोर्ट ने तारीखी फैसला दिया और परसों तक हमारे सारे उम्मीदवार फाइनल हो जाएंगे। टिकट्स के हवालों से पैसों के लेन देन की बात दुरुस्त नहीं है। साइफर केस हुक्म इम्तना कल खत्म हो रहा है। उम्मीद है कि कल हाई कोर्ट कोई अच्छा फैसला दे देगी और साइफर केस के अंदर हमारा मुतालिबा है कि उसका ट्रायल जो है वो ओपन कोर्ट के अंदर किया जाए। बानी पीटीआई को हर मुकदमे में मुलव्वस किया जा रहा है और 8 फरवरी को इंशाल्लाह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जीत होगी। अब ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अज़ाइम है। दूसरी तरफ मारूजी हालात जो हैं वो इससे कदरे मुख्तलिफ दिखाई देते हैं। हमें अभी भी यही उम्मीद है कि पाकिस्तान में इलेक्शन होंगे, वक्त मुकर्रा के ऊपर होंगे, ये हिजानी कैफियत का खात्मा होगा, एक जमहूरी हुकूमत आएगी जिसका तसलसल से आगे बढ़ना ही पाकिस्तान की बेहतरी का बायस होगा। लेकिन पाकिस्तान के जो मौजूदा हालात हैं, मौजूदा हालात में जो सिक्योरिटी वजूहात जिसकी बिना के ऊपर सेनेट के अंदर एक करारदाद पेश की गई थी और इलेक्शन को मुलतवी करने की बात की गई थी, तो अभी एक और खबर आई है तुरबत से। तुरबत से खबर यह है कि मारूफ सियासी शख्सियत मीर असलम बलीदी, जो उम्मीदवार हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के केच से, उनके ऊपर कातिलाना हमला हुआ है और जख्मी हालत के अंदर वो अस्पताल में ज़ेरे इलाज हैं। अब आप माजी थोड़ा सा देखें। माजी के अंदर जमीयत उलमा इस्लाम फे के रहनुमाओं के ऊपर हमले होते रहे, सुन्नी उलमा काउंसिल के मौलाना के ऊपर हमले हुए, लेकिन आज पीएमएलएन के एक उम्मीदवार के ऊपर हमला हो गया और ये क्या असरात डालेगा इसको देखना है। अब आप ये देखिए कि पेशावर हाई कोर्ट ने कहा था कि पार्लिमानी जमहूरियत में सियासी पार्टियों की हौसला अफजाई की जाती है जिससे जमहूरियत मजबूत होती है। सियासी पार्टियां मुल्क की आवाम की नुमाइंदगी करती हैं, उनसे इंतखाबी निशान छीन लेना जमहूरियत के बरखिलाफ है। पेशावर हाई कोर्ट की फैसला दे चुकी है। तो इसी जिमन में अगर तेवर देखे जाए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को यह लगता है कि उनके खिलाफ ये पार्टी बन के सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी जाएगी। लेकिन इब्तदाई मालूमात के मुताबिक मूड नहीं था इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का उधर सुप्रीम कोर्ट में जाने का। लेकिन आज निगरान वजीर इत्तलात मुर्तजा सोलंकी भी इस फैसले के बाद इलेक्शन कमीशन पहुंचे और खबरें कुछ ऐसी आ रही हैं कि शायद इलेक्शन कमीशन भी कल जो है वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर पहुंचा हो। ये प्ली लेके पेशावर हाई कोर्ट ने जो फैसला दिया है वो आइन के खिलाफ है, हमारे इख्तियारात को महदूद करने की कोशिश की गई है और हम खुद फैसला दे सकते हैं, तो हमारे इख्तियारात को जहां पर महदूद किया गया है तो उसका अजाला सुप्रीम कोर्ट करे। अकबर एस बाबर ने तो जाना है और इस जमन में शायद ये इलेक्शन कमीशन में पहुंचा जाए। दूसरी तरफ एक बड़े इस्तीफे की बाज़गश्त जो सुनाई दे रही है। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में शिकायत पे कार्रवाई का सामना करने वाले सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी ओहदे से जो मुस्ताफी हुए हैं, तो सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी ने अपना इस्तीफा सदर मुमलिकत को भी भिजवाया है, जिसका बाकायदा सेक्रेटरी ने नोटिफिकेशन जारी किया है। उन्होंने कहा मेरे लिए पहले लाहौर हाई कोर्ट और फिर सुप्रीम कोर्ट के जज के फराइज अंजाम देना काबिल फख्र है और ऐसे हालात जिनका आवाम को इल्म है और कुछ हद तक रिकॉर्ड पर मौजूद है, मेरे लिए मुमकिन नहीं है कि मैं सुप्रीम कोर्ट के जज के तौर पे फराइज निभाता रहूं। ये उस इस्तीफे का मतन है। तो इस बारे में बातें ये हो रही हैं कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में क्योंकि उनकी बातचीत चल रही थी तो उधर उनको जवाब तलबी का सामना करना पड़ रहा था, तो इसलिए इस्तीफा दिया। ये बात नहीं। आज के दिन का इंतखाब क्यों किया गया? क्योंकि आज ही के दिन साबिक सदर मुमलिकत, साबिक आर्मी चीफ, जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ साहब के खुसूसी अदालत के फैसले की तौसीक की है सुप्रीम कोर्ट ने और सुप्रीम कोर्ट ने वो फैसला बहाल रखा है। बतौर हाई कोर्ट के जज जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब ने जस्टिस सेठ वकार साहब के उस फैसले को जो उन्होंने परवेज मुशर्रफ साहब के खिलाफ दिया था, तो
ان کے خلاف وہ فیصلہ دینے کو انہوں نے کالعدم بھی کہا تھا، اس کی مخالفت بھی کی تھی، خصوصی عدالت کے قیام کے اوپر بھی اعتراض اٹھایا تھا۔ خواجہ آصف صاحب نے یہ کہا ہے آج کہ جسٹس مظاہر کا استعفیٰ کافی نہیں ہے، سیاست دانوں کی طرح ساسوں کی چھان بین کریں، ترازو پکڑنے والے ہاتھ کا حساب آخرت میں تو اللہ کی ثواب دید ہے، دنیا میں انصاف نہیں کریں گے تو ہم سب برابر کے گناہگار ہوں گے۔ جب آپ یہ چیز ایک طرف مانتے ہیں، آپ اس جج کے بارے میں مان رہے ہیں جس جج نے آپ کے مخالفین کو ریلیف دیا، وہ اس کی ثواب دید ہے، بروز محشر اس نے بھی جواب ہونا ہے کہ اس نے اصول کے مطابق وہ فیصلے دیے تھے یا اصول کے برخلاف فیصلے دیے تھے۔ لیکن جب ایک ریفرنس دائر کیا گیا تھا موجودہ چیف جسٹس، جب یہ جسٹس تھے سپریم کورٹ کے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف، تو یہ پاکستان مسلم لیگ نون یہ بات کر رہی تھی کہ آپ ججز کے بارے میں یہ بات کریں گے، ججز کو آپ کاؤنٹر کرنے کی کوشش کریں گے، ان کے گرد گھیرا تنگ کریں گے، تو پھر کس طریقے سے آپ نظام انصاف کو چلا سکتے ہیں۔ تو آج کے دن میں یہ نہیں کہتا کہ انصاف نہیں ہونا چاہیے، لیکن معیار تو ایک ہونا چاہیے، زبان تو ایک ہونی چاہیے۔ آپ اگر اپوزیشن میں ہو، حکومت میں ہو، کسی بھی درجے پہ کھڑے ہو، آپ کا معیار ایک ہو، کردار ایک ہو، اور اس کی ترجمانی ایک طرح کی ہو۔ کل کچھ اور تھے اور آج کچھ اور ہے۔ آپ کے نظریات کے مخالف اگر کوئی جج ہے تو وہ آپ کے لیے خلاف ہے۔ آج سب سے جو ایک افسوسناک خبر ہے، کند کوٹ میں واقع الیکشن کمیشن کے دفتر میں 4 ملازمین کی لاشیں برآمد ہوئی ہیں۔ اس پہ بھی ابہام ظاہر کیا جا رہا ہے۔ اب کچھ لوگ ابتدائی رپورٹ کے مطابق تو یہ کہتے ہیں کہ گیس لیکیج کے نتیجے میں یہ ہلاکتیں واقع ہوئی ہیں، لیکن اس کی تفتیش جاری ہے۔ اسی تفتیش میں اگر اس میں کوئی نہ کوئی ایسا عنصر پایا گیا جو نفرت کا ہو یا جو دہشت گردی کو پھیلانے کے حوالے سے ہو، تو ایک بہت بڑی خبر بنے گی پاکستان کے اندر، کیونکہ ایک طرف جمعیت علماء اسلام فے کا موقف، اور پھر مولانا کا افغانستان چلے جانا اور وہاں جا کے بات چیت کرنا، اس زمن میں پاکستان تحریک انصاف کہیں نہ کہیں پہ اس کمفرٹ زون کے اندر آ رہی ہے جو اس کو سوٹ کر رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ سیکیورٹی کے مسائل تو ہیں، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایک اسی حلقے کے اندر جہاں پہ جمعیت علماء اسلام فے کے امیدوار نے اپنی الیکشن کمپین کرنی ہے، تو اس کے مد مقابل ان کے جو سیاسی حریف جن کا تعلق دیگر پارٹی سے ہے، ان کو کوئی خوف نہیں ہے۔ جمعیت علماء اسلام فے کے لیے خوف پیدا کیا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ پھر جمعیت علماء اسلام فے سے ہٹ کے اس دن جس دن سینٹ کے اندر قرارداد پیش ہوئی اور اسلام آباد میں ایک سنی علماء کونسل کے مولانا کے اوپر حملہ ہو گیا، ان کے عہدیدار کے اوپر حملہ ہوا، اور پھر اس کے بعد جب مولانا افغانستان کے اندر موجود تھے تو انہی دنوں کے اندر اسلام آباد میں ایک اور حملہ ہوا جس میں جمعیت علماء اسلام فے کے صوبائی امیدوار جو ہیں وہ زخمی ہوئے اور تشویشناک حالت میں انہیں اسپتال منتقل کیا گیا۔ پھر باتیں یہ اٹھنا شروع ہو گئی صرف جمعیت علماء اسلام فے ہی کیوں؟ تو آج تربت کے اندر کیچ سے پاکستان مسلم لیگ نون کے امیدوار کے اوپر حملے کا ہو جانا اور ان کا اسپتال میں منتقل ہونا تشویشناک حالت میں، اور پھر الیکشن کمیشن کے دفتر سے لاشوں کا برآمد ہونا، یہ ایک ایسا منظرنامہ پاکستان میں بن رہا ہے۔ امید کرتے ہیں، دعا کرتے ہیں کہ ہم ہیجانی کیفیت سے نکل جائیں، یہ جتنا بھی افریت ہے، یہ جتنا بھی دہشت گردی کا ناسور ہے، اس کا خاتمہ ہو اور پاکستان کوئی بہتری کا منظرنامہ روشن کر سکے۔ لیکن جیل سے بیٹھے ہوئے کو بھی اس وقت آرام نہیں ہے۔ وہ یہ پیغام دے رہے ہیں کہ رجیم چینج کے دوران مجھے یہ پیغام بھجوایا گیا تھا کہ اگر آپ اپنی اس کمپین کو واپس لے لیتے ہیں تو آپ کو 2/3 اکثریت دی جائے گی، تو اس میں پھر انوالومنٹ کی بات ہو رہی ہے، تو جواب طلبی تو ہونی چاہیے۔ اگر احتساب کرنا ہے کلی طور پہ ہونا چاہیے، اگر کسی کو کارنر کرنا ہے تو کلی طور پہ کارنر ہونے چاہیے، اگر جمہوریت کو فروغ دینا ہے تو جمہور کی ماننا چاہیے، سیکیورٹی کے مسائل کا سامنا ہے تو پوری قوم مل کے ہی اس سے نکل سکتی ہے۔ کوئی فرد واحد یا کوئی ایک ادارہ اس سے نکلنے کے لیے پلان تو بنا سکتا ہے، لیکن حمایت قوم کی اس میں ہونی چاہیے۔ تو بطور قوم بھی ہمیں سپورٹ کرنا چاہیے اور ہمیں بطور قوم بھی مانا جانا چاہیے، تاکہ کوئی نہ کوئی تو بہتر راستہ ہم نکال پائیں۔ بصورت دیگر رولتے گئے ہیں پر چس پھر بھی نہیں آ رہی۔ وہ چس کس طریقے سے آئے گی اسی کا انتظار کیا جا رہا ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے پاس۔